हेलो अस्सलाम वालेकुम। तो कैसे हैं आप लोग? जैसे कि आज का हमारा लेक्चर 5 है और मैंने इसमें आपको बताना था कि डिस्पैचिंग कैसे होती है, कि जो हमने प्रोडक्ट लिस्ट किया था उसके ऑर्डर्स आएंगे तो आप उसे कैसे शिप करेंगे। लेकिन हमने सोचा है कि पहले आपको अकाउंट क्रिएशन के बारे में बता दें, क्योंकि आप ऑलरेडी हंटिंग और लिस्टिंग हंटिंग तो कर रहे होंगे, लिस्टिंग कैसे करेंगे जब आपके पास अकाउंट्स ही अवेलेबल नहीं होंगे। ओके, तो आज का जो हमारा लेक्चर है वो बेसिकली होने वाला है कि हाउ यू कैन क्रिएट योर अकाउंट ऑन ईबे। तो सबसे पहले हम चलते हैं पाकिस्तानी अकाउंट की तरफ कि पाकिस्तानी अकाउंट आप कैसे बना सकते हैं, क्योंकि बहुत सारे लोग अवेलेबल हैं जो अकाउंट क्रिएट करते हैं और उनका सस्पेंड हो जाता है। सस्पेंड होने के रीज़न से बताता हूँ मैं आपको। तो सबसे पहले जो पाकिस्तानी अकाउंट क्रिएट करने के लिए आपके पास रिक्वायरमेंट्स हैं, वो एक ID कार्ड है, उसके ऊपर आप पायोनियर बनाएंगे। पायोनियर की रिक्वायरमेंट्स क्या है कि आपके पास पाकिस्तानी बैंक होना चाहिए, ठीक है, उसकी स्टेटमेंट लगेगी और ID कार्ड की फ़ोटोज़ लगेंगी, आपका पायोनियर अप्रूव हो जाएगा। पायोनियर अप्रूव हो गया है, फिर आपने क्या करना है, आपने ईबे पे अकाउंट क्रिएट करना है। आपने ebay.com पे जाना है, वहाँ जाने के बाद आपने जीमेल के साथ साइन अप करना है। साइन अप करने के बाद आपके पास नंबर मांगता है, आपने पाकिस्तानी नंबर पे अपना नंबर देना है, वहाँ पे OTP आएगा। OTP आने के बाद आपने क्या करना है, आपने 1-2 दिन उस पर कुकीज़ जनरेट करनी है, मीन्स के स्क्रॉल करना है, ऐड टू कार्ट कर ली प्रोडक्ट, व्यू करना है eBay को सोते हुए सिर्फ 10-15 मिनट के लिए, ठीक है। आप इस तरह करेंगे, फिर आपने ऑन द थर्ड डे क्या करना है, आपने उस पर ऑर्डर प्लेस करना है। ऑर्डर प्लेस क्यों करते हैं? बेसिकली ऑर्डर प्लेस इसलिए ज़रूरी होता है कि अब eBay जो है उसका एल्गोरिदम क्या है, अब आप डायरेक्ट सेलर भी जा सकते हैं, लेकिन डायरेक्ट सेलर अगर आप बिज़नेस जाते हैं तो आपको इशू नहीं करेगा। अब eBay पे यहाँ मैं आपको बताता हूँ कि जो सेलर टाइप है वो 2 तरह के सेलर टाइप हैं। एक होती है इंडिविजुअल सेलर टाइप, एक होती है बिज़नेस सेलर टाइप, ठीक है। तो पाकिस्तान से आप जितने भी बनाएंगे आप बनाएंगे इंडिविजुअल, ठीक है। इंडिविजुअल बनाने के लिए मैंने बता दिया, आपने पायोनियर सेट करना है, eBay जाके सेट करना है, उसे 2 दिन स्क्रॉल करना है, ऑर्डर लगाना है। ऑर्डर लगाने के बाद आपने क्या करना है, दैन जैसे आपको ऑर्डर रिसीव हो रहे हैं ना, रिसीविंग के बाद आपको दे देते हैं सेलर रिव्यू जैसे रिसीव हो रहा है आपने सिंपल उस पर एक आइटम लिस्ट करनी है। आइटम इस तरह लिस्ट नहीं करनी कि जो ऑलरेडी eBay पे बिक रहा है उसको लिस्ट कभी नहीं करना, ठीक है। जो ऑलरेडी बिक रहा है आपने उसको लिस्ट नहीं करना। आपने घर में किसी भी प्रोडक्ट का, फॉर एग्जांपल कोई चपमच है, कोई नाइफ़ है, कुछ भी है, आपने उसकी फ़ोटोज़ लेनी है, ठीक है। नाइफ़ वगैरह वैसे ना कीजिएगा क्योंकि ये 18 वेरिफिकेशन, एज वेरिफिकेशन पे आ जाता है इसकी वजह से भी। तो आपने सिंपली कोई ऐसा प्रोडक्ट लेना है कि जिससे लाइक आप पेन ले लें, एक पेन की फ़ोटो बना लें, ठीक है। उसको लिस्ट करने जाएंगे, उसका टाइटल लिखेंगे बेस्ट पेन फॉर राइटिंग, और इस तरह कोई भी एक आप उसके टाइटल लिखें। उसके बाद यूज्ड में जाएंगे, उसको लिस्ट करेंगे। लिस्ट करने के बाद ये भी आपसे बैंक मांगेगा कि ठीक है भाई आपने प्रोडक्ट तो लिस्ट कर दी है, अब पेमेंट आप कैसे लेने चाहते हो, जो ये प्रोडक्ट बिकेगा उसकी पेमेंट आप कैसे रिसीव करना चाहते हो। उसके लिए आपने अपना पायोनियर अटैच कर देना है, आपका सेलर सेंटर रेडी टू सेल हो गया है। ऑन दी अदर हैंड, अब फॉर एग्जांपल मैं इधर हूँ, ठीक है, मेरा कोई रिलेटिव, मेरा कोई फ्रेंड, मेरा कोई कॉन्टैक्ट वाला बंदा UK, USA, ऑस्ट्रेलिया रहता है, तो मैं उधर बिज़नेस करना चाहता हूँ, उनकी आइडेंटिटी पे बनाना चाहता हूँ, तो मैं अकाउंट कैसे क्रिएट कर सकता हूँ। तो उसके लिए आपने सिंपल क्या करना है, अगर तो आप पाकिस्तान से कर रहे हैं उसका मैंने आपको बता दिया है। अगर आप उधर का अकाउंट क्रिएट कर रहे हैं, आपने उन्हें कहना है, जो भी आपके रिलेटिव हैं, फ्रेंड हैं, कोई भी हैं, आपने उन्हें कहना है कि अपने मोबाइल ऐप में eBay डाउनलोड करें, आप उधर साइन अप करें। साइन अप करने के बाद आप उधर 1-2 ऑर्डर प्लेस कर दें, ठीक है। 1-2 ऑर्डर प्लेस करेंगे, ऑर्डर उनको रिसीव हो जाएंगे। जैसे उनको रिसीव हो जाएंगे उसके बाद आपने क्या करना है, अगर तो इंडिविजुअल अकाउंट आप क्रिएट कर रहे हैं तो उसके लिए सिंपल आपने उनका कोई भी बैंक eBay के साथ अटैच कर देना है। मैंने आपको बता दिया, लिस्टिंग वैसे सेम होगी जैसे मैंने आपको पाकिस्तानी के लिए बताया कि आप हाउस होल्ड का कोई भी आइटम यूज़ कर सकते हैं। उसके लिए बेस्ट ये है कि आप मोबाइल से फ़ोटो बनाएं और यूज़ में लिस्ट करें फर्स्ट लिस्टिंग। अदरवाइज़ आप eBay वगैरह से उठा सकते हैं, लेकिन उसमें आपको MC 195 पड़ सकती है। अब आ जाएँ कि हाउ यू कैन क्रिएट योर बिजनेस अकाउंट। अब बिजनेस अकाउंट का बेसिकली बिजनेस अकाउंट आप समझ रहे होंगे, इसके लिए बिजनेस रिक्वायर्ड होता है कि आप किसी भी कंट्री में काम करना चाह रहे हैं, आप सेलिंग करना चाह रहे हैं और आप एज अ बिज़नेस सेलिंग करना चाह रहे हैं, तो आपके पास बिज़नेस अकाउंट वहाँ पे बिज़नेस रजिस्टर्ड होना ज़रूरी है। तो फॉर एग्जांपल अगर आप UK में कर रहे हैं तो UK में आप सबसे पहले आप LTD रजिस्टर्ड करें, ठीक है। आपको LTD के रजिस्टर करेंगे, उसके जो चार्जेस हैं, जो सिर्फ गवर्नमेंट फ़ीस होती है आपने वो पे करनी होती है, वो होती है $100, ठीक है। आपने $100 पे करने हैं, आपकी LTD रजिस्टर हो जाएगी। विद इन 2-3 डेज़ आपको डॉक्यूमेंट रिसीव हो जाते हैं। जैसे आपको डॉक्यूमेंट रिसीव हों, आपने क्या करना है, अपना मोन्जो बैंक बनाना है, बिज़नेस मोन्जो बना सकते हैं, रिवोल्ट बना सकते हैं, टैप बना सकते हैं, कोई भी आप बना सकते हैं, आप वो बनाएं, ठीक है। उसके बाद आपने सिंपल क्या करना है, आपने eBay का जो बायर बनाया हुआ है ऑलरेडी, ठीक है, आपने पहले बिज़नेस में कन्वर्ट नहीं करना कि लाइक बिज़नेस रजिस्टर कर लिया, आपका बायर बना हुआ है और आप उसे डायरेक्ट बिज़नेस में करें, तो इस तरह आपने नहीं करना। इसका जो एक बेसिक वे है वो ये है कि सबसे पहले आप इंडिविजुअल अकाउंट कन्वर्ट करें। मीन्स डैट कि अगर ठीक है आपका एक पर्सन उधर रहता है और वो आप उसे बिज़नेस अकाउंट में स्टार्ट करना चाह रहे हैं, तो मैं आपको कभी नहीं प्रेफर करूँगा या अगर आपको कोई भी प्रेफर करता है तो आपने ये नहीं मानना कि भाई स्टार्टिंग में ही आप अपना बिज़नेस अकाउंट बना लें, नहीं। अब उसके
منع بیسیکلی کیوں کرتے ہیں آپ کو, میں آپ کو کیوں نہیں الاؤ کر رہا, کیوں نہیں آپ کو ایک سجیشن دے رہا کہ ڈائریکٹ بزنس اکاؤنٹ بنائیں. اس کی ریزنس یہ ہے کہ فار ایگزامپل آپ نے ایک LTD رجسٹر کر لی $100 کی, ٹھیک ہے, آپ نے پاکستان سے ہیں تو آپ نے LTD رجسٹر کی, آپ نے ایڈریس پرچیز کیا, آپ کو £150 کی LTD بن گئی, ٹھیک ہے. اب £150 کی LTD بن گئی, آپ کو اس پہ بینک بھی بنا لیا. اب آپ ای بے بنا رہے ہیں, ای بے کنورٹ کرتے ہی بزنس اکاؤنٹ آپ نے کنورٹ کیا, ود ان اور یا ود ان ہاف آور آپ کو میل آتی ہے کہ یور اکاؤنٹ ہیز بین سسپینڈیڈ, اور MC999 کی آپ کو میل آ جاتی ہے, تو آپ کا وہ بزنس بھی ویسٹڈ ہے, وہ آپ کے کسی کام کا نہیں ہے. اب اس پہ جو جتنے بھی ای بے کے اسٹور بنائیں گے وہ سارے کے سارے بند ہوتے جائیں گے. تو اس کا جو بیسک وے ہے, جو ایک اچھا وے ہے, وہ یہ ہے کہ پہلے آپ انڈیویجول اکاؤنٹ, اگر آپ کا کوئی بھی پرسن ہوتا رہتا ہے, آپ اس کا بھی ای بے بائر بنوائیں. بائر بنانے کے بعد اس پہ کوکیز جنریٹ کریں. کوکیز جنریٹ کرنے کے بعد آپ اس پہ ایک دو آرڈر پروسیس کریں. آرڈر پروسیس جیسے ہو جائیں آپ کے, پھر آپ نے کیا کرنا ہے, پھر آپ نے اسی اکاؤنٹ کو کنورٹ کرنا ہے. کنورٹ کرنے کا طریقہ میں نے آپ کو بتا دیا. آپ ہاؤس ہولڈر کی پروڈکٹ یوز کریں, ٹھیک ہے, اس کے یوز میں جا کے لسٹ کر دیں. لسٹ کرنے کے بعد آپ سے وہ بینک مانگے گا. اب انڈیویجول اکاؤنٹ جو ہے نا, وہ آپ سمجھ لیں کہ جیسے آپ کنورٹ کرتے ہیں تو آپ اس میں بینک بعد میں بھی اٹیچ کر سکتے ہیں, نو ایشو. کہ مینس کہ آپ نے جہاں سے پیمنٹ ریسیو کرنی ہے وہ آپ آفٹر 2 days آفٹر 3 days بھی آپ کنیکٹ کر دیں تو نو ایشو. اگر آپ بزنس اکاؤنٹ بناتے ہیں, اب آپ بزنس اکاؤنٹ بنائیں گے تو آپ کو ایٹ دی سیم مومنٹ جیسے آپ اکاؤنٹ کریٹ کر رہے ہیں, آپ کو آپ کا بزنس بینک ریکوائرڈ ہوتا ہے, ٹھیک ہے. آپ کیا کریں گے, آپ بزنس بینک بھی ہوگا, ہر ایک چیز ہوگا. ای بے نے اگر اکاؤنٹ ڈی ایکٹیویٹ کر دیا تو آپ کی پیمنٹ ویسٹ. تو سمپل آپ نے انڈیویجول اکاؤنٹ بنا لی ہے, ٹھیک ہے, انڈیویجول اکاؤنٹ کریٹ ہو گیا. آپ نے 24 hours تک ویٹ کرنا ہے. ویٹ کرنا ہے کہ بھائی کیا ای بے کوئی ویریفیکیشن مانگتا ہے, کوئی میل آتی ہے ای بے کی طرف سے, اس کو ہمارے سے کوئی ڈاکومنٹیشن نیڈ ہے تو وہ کلیئر کرنی ہے. کلیئر کرنے کے بعد اکاؤنٹ بن گیا, پھر آپ اس کو بزنس میں کنورٹ کر دیں. یہ ایک سیفسٹ وے اور اچھی وے ہے اپنے اکاؤنٹ کو کنورٹ کرنے کا. سیم اسی طرح اگر آپ USA میں کام کرنا چاہ رہے ہیں, آپ اپنی LLC رجسٹر کر لیں, ٹھیک ہے, آپ اس پہ بینک کریٹ کر لیں. لیکن فرسٹ آف آل آپ نے ڈائریکٹ بزنس میں نہیں بنانا, ٹھیک ہے. آپ نے سمپل کیا کرنا ہے, آپ نے پہلے سمپل انڈیویجول ای بے بائر بنانا ہے, اس پہ آرڈر پلیس کرنے ہیں. کوکیز جنریٹ کرنے کے بعد اس کو کنورٹ کرنا ہے, دین اپنا بزنس اٹیچ کر دینا ہے. تو یہ ہے ایک بیسٹ وے, سیف وے ای بے جنریٹ کرنے کا. اور پاکستانی اکاؤنٹ جو ہیں وہ آپ نے 10 سے 15 دن تک ویٹ کروانا ہے. اگر آپ آرڈر پلیس نہیں کر سکتے تو آپ نے 10 سے 15 دن ویٹ کرنا ہے, ٹھیک ہے. اس پہ اسکرولنگ کرنی ہے, ڈیلی بیسس پہ ایڈ ٹو کارٹ پروڈکٹس کرنی ہے, دین اس کو کنورٹ کر کے اسٹارٹ کرنا ہے. کنورٹ آپ جب بھی ای بے کرتے ہیں, آپ نے 24 hours تک کوئی لسٹنگ نہیں کرنی. جب آپ نے ایک لسٹ کر دی اس کے علاوہ کوئی لسٹنگ نہیں کرنی, ٹھیک ہے. اب اس کو اسٹارٹ کیسے کرنا ہے, اب اس میں نا کافی ساری چیزیں آ جاتی ہیں. فار ایگزامپل اب ایک نیو سیلر ہے, ٹھیک ہے, وہ آتے ہی $10,000 کی لسٹنگ کر دے, $20,000 کی لسٹنگ کر دے, تو الگوریتم دیکھے گا کہ بھائی نیو سیلر ہے اور مارکیٹ میں اتنی بڑی پروڈکٹ لسٹ کر رہا ہے, $1,000 کی, اتنی ساری انوینٹری لسٹ کر رہا ہے, کیسے پاسبل ہے, ٹھیک ہے. تو مارکیٹ کو لگتا ہے کہ یار یہ فراڈل ایکٹیویٹی ہے, انلیگل ایکٹیویٹی ہمارے ساتھ کر سکتا ہے, تو وہ آپ کا اکاؤنٹ سسپینڈ کر دیتا ہے. وہ MC011 لگا دیتا ہے, آپ کو MC999 لگا دیتا ہے. تو اس کنڈیشن میں جو ہمارا ایک کرائٹیریا ہے وہ یہ ہے کہ آپ نیو اکاؤنٹ بنائیں, ٹھیک ہے. نیو اکاؤنٹ بنانے کے بعد آپ اس پہ 24 hours تک ویٹ کریں, دیکھیں گے کیا آپ کو ای بے کی طرف سے کوئی میل آتی ہے ویریفیکیشن کی ہے کسی طرح کی. اگر کوئی میل نہیں آتی, آپ آفٹر 24 hours پہ ایک پروڈکٹ لسٹ کریں. آپ نے پورے ویک اس پہ ایک پروڈکٹ جسٹ لسٹ کرنی ہے, اور پروڈکٹ جو پرائز ہے وہ آپ نے $20 کے راؤنڈ اباؤٹ رکھنی ہے, یا £20 کے راؤنڈ اباؤٹ رکھنی ہے بس, ٹھیک ہے. کوانٹٹی آپ 5 اسٹارٹنگ میں لسٹ کریں. آپ کو جیسے جیسے آرڈرز آنا ریسیو ہوتے ہیں, ٹھیک ہے, آپ اس کی لسٹنگ آہستہ آہستہ 2 ڈیلی بیسس پہ کر دیں, پھر 3 کر دیں. تو یہ ایک پراپر اسٹریٹجی ہے. اس اسٹریٹجی کو فالو کریں گے تو انشاءاللہ آپ کی اچھی سیلز بھی آئیں گی, اور ای بے پہ آپ کا کوئی اکاؤنٹ سسپینڈ نہیں ہوگا. بٹ ان کنڈیشن آپ کا کوئی اکاؤنٹ سسپینڈ ہو جاتا ہے جس پہ MC999 MC011 MC195 کچھ بھی لگ جاتا ہے, تو آپ ہماری ٹیم سے کانٹیکٹ کریں. ہماری ٹیم اس کو ریزالو کرے گی, ایز سون ایز پاسبل آپ کو اس کو ریزولوشن دے گی, آپ کا اکاؤنٹ ریسٹور کرے گی, اور آپ کا اکاؤنٹ آپ کو بیک کرے گی. تو اب امید ہے کہ ابھی تک آپ کو ہمارا جو لیکچر ہے, جو ہماری ویڈیوز ہیں, وہ بہت انفارمیٹیو مل رہی ہوں گی, ٹھیک ہے. آپ کی ای بے جرنی کافی ایزی کر رہی ہوں گی. تو اس چیز کو آپ نے سمپلی جو ہے فالو کرنا ہے. اگر آپ کو اس پہ کوئی بھی ایشو آتا ہے ہم سے کانٹیکٹ کریں, ہماری ٹیم 24 hours اویلیبل ہے فار یو. اور مور ایسی ویڈیوز کے لیے سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا, ٹھیک ہے. جو ای بے سیکھنا چاہ رہے ہیں, جو پے نہیں کر سکتے, جو آپ سمجھ لیں کہ جن کو ضرورت ہے, آپ ان تک ہمارا یہ کورس پہنچائیں تاکہ ان کو بھی لائف میں آگے بڑھنے کا موقع ملے, ان کو بھی اپنے ڈریم اچیو کرنے کا موقع ملے. تھینک یو.